महराब व मिंबर सीरीज इक्तसाब सीरतुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुसन्निफ महमूद फारूकी, मुरत्तिब मशहूद फारूकी। पांचवा हिस्सा दावे नबुवत और इब्तिदाए दावत इस्लाम। सत्ताईसवां बाब वो एक कलमा। आखिरत की बात उनकी समझ में नहीं आई। तहरीर महमूद फारूकी, आवाज व पेशकश मशहूद फारूकी। वो सोचते थे ये एक शख्स है हमारे जैसा, हमारे दरमियान छोटे से बड़ा हुआ। ये हमारे शहर में एक औसत दर्जे का आदमी है। तिजारत और कारोबार में जो कुछ कमाया था उस पर गुजर बसर करता रहा और अब इसके पास कोई सरमाया पूंजी नहीं रही कि ये कबाइल के लिए मेहमान नवाजी के क़ैमे लगवाए और उनके सामने आग जलाए और उनके सरदारों के लिए जानवर ज़िबह करे। ये अपने कबीले का एक आदमी है, जाना पहचाना हुआ, मगर कोई बहुत बड़े मर्तबे वाला तो नहीं कि बस उसके कहे पर चलने लग जाएं। उसकी चरागाहों में 100-100 ऊंटों के रेवड़ कतार दर कतार नजर नहीं आते, ना आगे पीछे गुलामों और कनीजों के परे हैं और ना वो बाहर की सरकारों और दरबारों में असरो रसूख रखता है कि लोग उसके जाहो हशम को देखें और उसके अतराफ सिमट आएं। ये एक बेजोर आदमी है, भला वो किस तरह हमको सारी दुनिया में बड़ा और इक़्तिदार वाला बना देगा और इन बड़ी बड़ी शहनशाहियों के जोर तोड़ देगा, जिनकी यादगारें ऊंची और जिनकी फौजें अतराफ आलम में फैली हुई हैं। वो कुछ इस ही तरह सोचते रहे और उन्होंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत कबूल नहीं की। आखिरत की बात उनकी समझ में नहीं आई। मरने के बाद तो इंसान मिट्टी में मिलकर मिट्टी हो जाता है, वो दोबारा किस तरह जी उठेगा? और वो कयामत जिससे ये शख्स डराता है, क्या आसमान फाड़ कर निकल आएगी या जमीन चीर कर उबल पड़ेगी? ये दोज़ख के डरावे, ये जन्नत के लुभावे, अजी बस ये कुछ शायरी है, हकीकत से दूर बहकी बहकी बातें। जाने वो दिन आए कि ना आए, कल की फिक्र में आज का ऐश क्यों बर्बाद हो। और फिर ये शख्स तो हमारी तरह बस एक आदमी है, कोई आसमान से उतारी हुई मखलूक तो है नहीं कि हम समझ लें कि ये अल्लाह का नाइब खास है, जिसे अल्लाह ने कुदरत व अख्तियार देकर हमारे पास भेजा है। कोई निशानी तो ऐसी होती कि हम इसे अल्लाह का फरिश्तादा मान लेते। इसके आगे पीछे फरिश्ते होते जो उसके नाम का ऐलान करते और उसके कलाम में तस्दीक के लिए कोई आसमानी नूर होता जो उसके आगे आगे चलता। ये शख्स तो बस हमारी तरह बाजारों में चलता फिरता, हमारी तरह खाता पीता, गोश्त पोस्त का बना हुआ एक आम आदमी है। इसके हाथों में ना कोई किताब है, ना ये पढ़ा लिखा है, ना साहबे इल्म राज़दां है। फिर इसे आसमानों के भेद कैसे मालूम हो सकते हैं? अल्लाह को अगर अपने किसी बंदे से कलाम करना था
تو کیا اس دنیا میں عالم و فاضل، عالی منصب، بلند مرتبہ لوگوں کی کمی تھی جو اس ناخواندہ اور بے رتبہ شخص کو اس نے اپنا ہم کلام بنا لیا؟ نہیں جی نہیں، یہ تو بس ایسی ہی بہکانے والی باتیں ہیں۔ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول ماننے کے لیے تیار نہیں ہوئے، مگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سچ تھی۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کلمے کی طرف بلایا تھا اس میں بڑی قوت پوشیدہ تھی، ایک مسخر کر دینے والی انقلاب انگیز قوت۔ اس کلمے نے لوگوں کو حقیقت کا علم دیا، ایک جاندار نصب العین دیا، ایک پاکیزہ اور مؤثر جذبہ دیا، اور تاریخ گواہ ہے اس کلمے کو قبول کرنے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت کو تسلیم کر لینے سے پہلے عرب ایک بے وقت اور غیر مہذب قوم تھی جسے اس دور کی متمدن اور مقتدر اقوام نگاہ حقارت سے دیکھتی تھیں۔ جب روم و ایران کے لشکر جنگی مہم پر نکلتے تو وہ ان وحشیوں کو بیگار میں پکڑ لے جاتے تھے جو ان کا پس خوردہ کھا کر اپنے آپ پر فخر و ناز کرتے تھے کہ ان کو شاہی لشکر کی ہم رکابی کا شرف حاصل ہو گیا۔ اس کلمے نے ان کے اندر انسانی شرف کی قدر و قیمت پیدا کی، ان کی خودی کو بلند کیا، ان کو خود اعتمادی بخشی، ان کی غیرت اور شرافت کو نکھارا، اور انہیں ایک ایسا ناقابل شکست کردار اور انہیں جوڑ کر ایک ایسی متحدہ قوت بنا دیا کہ دنیا کی کوئی طاقت ان کے مقابلے پر ٹھہر نہ سکی۔ اور اسی کلمے کے زیر سایہ جب وہ چہار جانب بڑھے تو انہوں نے جدھر کا رخ کیا فتح و نصرت نے ان کے قدم چومے، اور وہ دنیا جہاں میں سر بلند و سرخرو ہو گئے۔ یہ حیرت انگیز انقلاب اس ایک مختصر سے کلمے کا اعجاز تھا جس کی طرف اللہ کے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو بلا رہے تھے۔ ویڈیو دیکھنے کے بعد چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور تازہ ترین اپڈیٹس کے لیے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ ہمارے منفرد اور پر اثر پیغامات آپ تک پہنچتے رہیں، اور اگر لائک کریں تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ۔ کرن کرن اجالا